अजीज तलबा, मेरा आज का लेक्चर अहमद फराज की गजल पर मबनी है, जिसके मतले का पहला शेर है, सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते। हम इस गजल की तशरीहात का फनी और फिक्री जायजा भी लेंगे, लेकिन सबसे पहले शायर के मुख्तसर हालात जिंदगी और उनके तर्ज कलाम की खसूसियात पे बात करते हैं। अहमद फराज का अरसा हयात 1931 से 2008 पर मबनी है। 12 जनवरी 1931 की सर्द रात को सैयद मोहम्मद शाह बर्क के नौशहरा के घर में जिस बच्चे ने जन्म लेकर सैयद अहमद शाह का नाम पाया, उसने दुनियाए अदब में अहमद फराज बनकर नामवरी और मकबूलियत के तमाम मयारात पर पूरा उतरना था। फराज के वालिद उर्दू और फारसी के बहुत अच्छे शायर थे। फराज को घर में ही अदबी माहौल मिला और तखल्लुस फराज इख्तियार किया। ये लफ्ज उनकी शायरी और शख्सियत दोनों ही के लिए बलीग इस्तिआरा करार पाता है। रेडियो पाकिस्तान में प्रोड्यूसर की हैसियत से अमली जिंदगी का आगाज किया। फौजी आमरीत के खिलाफ आवाज बुलंद की और मुतअद्दिद बार कैदोबंद की सऊबतों का सामना करना पड़ा। अकादमी अदबियात, लॉक विरसा, पाकिस्तान नेशनल सेंटर और नेशनल बुक फाउंडेशन के आला ओहदों पर फाइज रहे। उनकी अदमी खिदमात के सिले में उन्हें आदमजी अदबी अवार्ड, सितारा इम्तियाज और हिलाले इम्तियाज से भी नवाजा गया। 2008 में इस्लामाबाद में उनका इंतकाल हुआ। अब उनकी अदबी हैसियत। दौरे मौजूद की गजल गोई का तस्वुर अहमद फराज के बगैर नामुमकिन है। सिर्फ उर्दू जबान ही में नहीं, बल्कि शायरी ज़ौक़ की बिना पर उनकी शायरी के कई जबानों में तर्जुमे हो चुके हैं। उनकी शख्सियत और गजल गोई अपने आप में एक मिसाल है। फराज तरक्की पसंद ख्यालात का हामिल शायर था। ये फर्द के फिक्रो अमल की आज़ादी पर जबर के खिलाफ था। उसने बगावत के लिए रूमानवियत के इम्तजाज से नया रंग सुखन पैदा किया। फराज के तर्ज कलाम पर तबसरा। अहमद फराज की शायरी दर्दो गम की सच्चाई लिए हुए है। उनकी शायरी में इंतजार की कैफियत, महबूब की जुस्तजू और हिज्र का कर्ब नुमाया है। जज्बात और एहसासात की तर्जुमानी उनकी शायरी की एक नुमाया खूबी है। इंसानी जिंदगी के हकायक की तर्जुमानी इस अंदाज में करते हैं कि कारी को इनकी शायरी अपने दिल की आवाज महसूस होती है। सादगी और सलासत के साथ मध्यम लबो लहजे में अपने एहसासात और जज्बात को बड़ी हुनरमंदी के साथ शेर के पेकर में ढाल देते हैं। उनके पास लफ्जों से खेलने का हुनर मौजूद है। आम से लफ्ज को खास मायनी और मफाहिम का पैरहन अता कर देते हैं। उनकी मायनी आफरीनी उन्हें उनके हम असर शोरा में मुमताज मुकाम इश्क के मज़ामीन के अलावा जबरो इस्तेसाल और आला अखलाकी अकदार की पामाली के खिलाफ भी मज़ामीन उनकी शायरी का खासा हैं। गमे जाना और गमे दौरा को बाहम मरबूत करना उनकी खूबी है। अलामत निगारी, महाकात और तशबीहात व इस्तिआरात से भरपूर उनकी शायरी रिवायत के साथ साथ नए तकाजों से भी हम आहंग है। अलगर्ज फैज के साथ साथ अहमद फराज भी 20वीं सदी के नामवर शोरा में हमेशा सफ़े अव्वल में शुमार किए जाएंगे। शेर नंबर 1। सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते।
वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते। जेर नजर शेर नहायत ही खूबसूरत अंदाज में इंसानी ताल्लुकात और उनके टूटने के अलमिये को बयान करता है। ये शेर मोहब्बत, दोस्ती और रिश्तों के टूटने की दास्तान है जो इंसान के दिल पर गहरे नक्श छोड़ जाता है। पहले मिसरे में शायर उस शख्स की बात कर रहा है जो उसकी जिंदगी में बहुत अहम था। सिलसिले से मुराद वो रिश्ते और ताल्लुकात हैं जो मोहब्बत और कुर्बत की बुनियाद पर कायम थे। तोड़ गया से शायर का मतलब है कि वो शख्स जाते वक्त इन तमाम रिश्तों को खत्म कर गया है। सभी का लफ्ज तमाम रिश्तों और ताल्लुकात की नापायदारी की तरफ इशारा करता है। जाते जाते में शायर ने अलविदा की हालत को बयान किया है, जिससे पता चलता है कि ये अमल जल्दबाजी में और बगैर सोचे समझे किया गया है। दूसरे मिसरे में शायर इस बात पर जोर दे रहा है कि उनके दरमियान इतने गहरे मरासिम और ताल्लुकात थे कि एक दूसरे के यहाँ आते जाते रहते थे। वरना का लफ्ज इस बात का गम्माज है कि अगर वो शख्स रिश्तों को खत्म ना करता तो उनके दरमियान आना जाना जारी रहता। इतने तो मरासिम से मुराद वो मजबूत ताल्लुकात हैं जो मोहब्बत और कुर्बत की बुनियाद पर कायम थे। आते जाते में शायर ने रिश्तों की मामूल की हालत को बयान किया है जो अब खत्म हो चुकी है। इस शेर का बुनियादी नुक्ता मोहब्बत और रिश्तों की नापायदारी पर मबनी है। शायर ने इस बात पर रोशनी डाली है कि कैसे एक शख्स के जाने से तमाम ताल्लुकात और रिश्ते खत्म हो जाते हैं, हालांकि उनके दरमियान मजबूत मरासिम थे। ये शेर इंसानी रिश्तों की अहमियत और उनके नापायदार होने की हकीकत को बयान करता है। जाते जाते के अल्फाज सनते तकरारे लफ्जी के तर्जुमान हैं और फनी मुहासिन के लिहाज से मजीद इसमें देखा जाए तो रिश्तों की उम्दगी और पायदारी को इंतहाई खूबसूरती से बयान किया गया है। आते जाते के अल्फाज सनते तजाद के तर्जुमान हैं और शेर का बुनियादी मौजू जुदाई और अफसोस के एहसासात पर मबनी है। शायर उन रिश्तों की टूट फूट और दूरियों का जिक्र कर रहा है जो एक वक्त में मजबूत थे मगर अब मांद पड़ चुके हैं। गजल का अगला शेर शिकवाए जुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। फराज का ये शेर बड़ी गहराई और फिक्र अंगेजी पर मबनी है। यह इंसान के अमली और मस्बत रवैये की हौसला अफजाई करता है। शायर ने एक अहम फलसफा बयान किया है जो इंसानी जिंदगी की मुश्किलात और इनके हल के बारे में है। पहले मिसरे में शायर ने शिकायत और नुक्ताचीनी के रवैये को निशाना बनाया है। शिकवा जुल्मत शब का मतलब है रात की तारीकी की शिकायत करना। जुल्मत शब इस्तिआरा है मुश्किलात, मायूसी और नाउमीदी के लिए। यहाँ शायर का कहना है कि रात की तारीकी या मुश्किलात की शिकायत करने से बेहतर था कि इंसान कोई अमली कदम उठाता। शायर ने एक अमूमी इंसानी रवैये की तरफ इशारा किया है कि लोग आमतौर पर मुश्किलात में कोई अमली कदम उठाने के बजाय सिर्फ शिकायत करते हैं। दूसरे मिसरे में शायर ने इस बात पर जोर दिया है कि हर इंसान को अपनी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए, अपने हिस्से की क्षमा। इससे मुराद है कि हर शख्स को अपने हिस्से का काम करना चाहिए। लफ्ज क्षमा इस्तिआरा है अपने हिस्से का मस्बत अमली काम करने के लिए। इससे मुराद ये है कि हर शख्स को अपने हिस्से की रोशनी पैदा करनी चाहिए ताकि मजमूई तौर पर मुआशरा रोशन हो सके। ये शेर हमें अमली जिंदगी के बारे में अहम सबक देता है। शिकायत करने से बेहतर है कि हम खुद कुछ अमली इकदाम करें और अपनी जिम्मेदारी निभाएं। शायर की यह सोच न सिर्फ इनफरादी बल्कि इज्तिमाई सतह पर भी बहुत अहम है। अगर हर फर्द अपनी जिम्मेदारी निभाए और मुश्किलात के हल की तरफ कदम उठाए तो मजमूई तौर पर मुआशरा बेहतर और रोशन हो सकता है। यहाँ
ظلمت شب کا استعارہ مشکلات کے لیے اور شمع جلاتے کا استعارہ اس کے حل کی جانب ہے. اور اس شعر سے یہ پیغام ملتا ہے کہ شکایت کرنے سے بہتر یہ ہے کہ عملی اقدام اٹھاتے ہوئے اپنے حصے کی ذمہ داری کو نبھایا جائے. شمع کا استعارہ ذمہ داری سے بھی متعلق ہوتا ہے. اگلا شعر. کتنا آسان تھا تیرے ہجر میں مرنا جانا، پھر بھی ایک عمر لگی جان سے جاتے جاتے. فراز کی غزل کا یہ شعر انتہائی دل گداز اور گہرے جذبات سے بھرپور ہے، جو محبت کی تکلیف اور جدائی کے احساسات کو بڑی خوبصورتی سے بیان کرتا ہے. شاعر نے محبت میں جدائی کی تکلیف اور اس کے نتیجے میں ہونے والی مشکلات کو بیان کیا ہے. پہلے مصرے میں شاعر اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر کہہ رہا ہے کہ تیرے ہجر میں مرنا کتنا آسان ہوتا، یعنی اگر محبوب کی جدائی میں جان دینا ہو تو یہ کام بہت آسان لگتا ہے. تیرے ہجر میں سے مراد ہے محبوب کی جدائی، مرنا سے مراد ہے اس جدائی کی شدت میں جان دینا. جانا ایک پیار بھرا لفظ ہے جو محبوب کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہاں شاعر اپنے محبوب کو یہ بتا رہا ہے کہ تیرے بغیر زندگی گزارنا بہت مشکل ہے اور مرنا اس مشکل سے زیادہ آسان لگتا ہے. دوسرے مصرے میں شاعر کا کہنا ہے کہ اگرچہ مرنا آسان تھا لیکن پھر بھی اس جدائی کے غم سے جان نکلنے میں بھی ایک عمر گزر گئی. پھر بھی کے الفاظ اس بات کی غمازی کرتے ہیں کہ حقیقت میں محبت کی تکلیف اور جدائی کا درد اتنا شدید تھا کہ اس میں جان نکلنے میں بھی بہت وقت لگا. ایک عمر لگی سے مراد ہے کہ یہ عمل فوری نہیں تھا بلکہ یہ تکلیف دہ عمل بہت طویل اور صبر آزما تھا. جان سے جاتے جاتے کا مطلب ہے کہ محبوب کی جدائی کی تکلیف نے آہستہ آہستہ جان لی. یہ شعر محبت اور جدائی کی کیفیات کی بہترین ترجمانی کرتا ہے. جاتے جاتے کے الفاظ صنعت تکرار لفظی کے ترجمان ہیں، اور اسی طرح یہاں غزل کا موضوع دیکھا جائے تو جدائی کا درد اور اس کی شدت کو بیان کیا گیا ہے. عمر لگی یہاں صنعت مبالغہ ہے کہ جان دینے میں ایک پوری عمر گزر گئی. یہ کیفیت صبر، درد اور برداشت کی عکاسی بھی ہے. غزل کا اگلا شعر. جشن مقتل ہی نہ برپا ہوا ورنہ ہم بھی پا بجولا ہی سہی ناچتے گاتے جاتے. فراز کی غزل کا یہ شعر جذبات کی گہرائی اور انسانی رویوں کا ترجمان ہے. شاعر نے مشکل حالات میں بھی انسان کے حوصلے اور امید کی عکاسی کی ہے. پہلے مصرے میں شاعر ایک ممکنہ صورتحال کا ذکر کر رہے ہیں جو ابھی واقع نہیں ہوئی. جشن مقتل ایک استعارہ ہے جس کا مطلب ہے قتل یا موت کا جشن منانا، جس سے مراد سازشوں اور مشکلات کی منصوبہ بندی سے ہے. شاعر کا کہنا ہے کہ ہمارے خلاف سازشیں اور مشکلات کی منصوبہ بندی کی گئی تھی لیکن در حقیقت وہ عملی شکل اختیار نہ کر سکیں. یہاں مقتل سے مراد زندگی کی مشکلات بھی ہو سکتی ہیں اور ظلم سے بھرپور حالات بھی ہو سکتے ہیں. ہی نہ برپا ہوا، اس سے مراد یہ ہے کہ یہ حالات یا مشکلات ابھی شروع نہیں ہوئی اگرچہ ان کی تیاری کی گئی تھی. دوسرے مصرے میں شاعر نے اپنے اور اپنے جیسے لوگوں کے حوصلے اور عزم کا اظہار کیا ہے. پا بجولا سے مراد ہے بیڑیوں میں جکڑا ہوا یا قید کیا ہوا، یعنی وہ لوگ جو مشکلات اور پابندیوں میں گرفتار ہیں. ہی صحیح کے الفاظ سے مراد ہے کہ باوجود ان مشکلات کے وہ لوگ اپنی زندگی میں خوشی اور جشن منانے کا جذبہ رکھتے ہیں، ناچتے گاتے جاتے. اس سے مراد ہے کہ وہ لوگ ان مشکلات کے باوجود خوشی سے زندگی گزارنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور ان کا حوصلہ بلند ہے. فراز کا یہ شعر مشکلات کے باوجود انسانی حوصلے اور امید کا عکاس ہے. شاعر کا کہنا ہے کہ مشکلات اور پابندیوں کے باوجود بھی انسان کو اپنی زندگی میں خوشی اور حوصلے کو برقرار رکھنا چاہیے. شاعر مشکلات کا سامنا کرنے کی حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں، بلکہ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ زندگی کی مشکلات کے باوجود انسان کا عزم کبھی مان نہیں پڑتا. جشن مقتل اور پابجولہ کے الفاظ بطور استعارہ ہیں جو مشکلات اور ان کے خلاف مزاحمت کی علامت ہے.
اب اس شعر کا اگر بنیادی نقطہ دیکھا جائے تو یہ ہو سکتا ہے کہ انسان کو مشکلات اور پابندیوں کے باوجود بھی خوشی اور جوش کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے اور حوصلہ نہیں ہارنا چاہیے، یعنی عزم و ہمت سے کام لینا چاہیے۔ غزل کا اگلا شعر، اس کی وہ جانے اسے پاس وفا تھا کہ نہ تھا، تم فراز اپنی طرف سے تو نبھاتے جاتے۔ فراز کی غزل کا یہ شعر محبت اور وفاداری کی گہرائی اور پیچیدگی کو بیان کرتا ہے۔ شاعر نے دونوں مصروں میں محبت، وفاداری اور تعلقات کی نزاکت کو بڑے خوبصورت انداز میں بیان کر ڈالا ہے۔ پہلے مصرے میں شاعر ایک ایسے شخص کے بارے میں بات کر رہا ہے جس کی وفاداری مشکوک ہے۔ اس کی وہ جانے، اس سے مراد ہے کہ وہ خود ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کے دل میں وفاداری تھی یا نہیں تھی۔ پاس وفا کا مطلب ہے وفاداری کی قدر یا محبت میں وفاداری۔ یہاں شاعر اپنی بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ یہ جاننے سے قاصر ہیں کہ وہ شخص واقعی وفادار تھا یا نہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے محبت میں شک اور عدم یقین کی کیفیت کا، جو اکثر اس رشتے میں درپیش ہوتی ہے۔ دوسرے مصرے میں شاعر خود سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ تم فراز اپنی طرف سے تو نبھاتے جاتے۔ فراز شاعر کا تخلص ہے۔ اپنی طرف سے نبھاتے جاتے کا مطلب ہے کہ تم اپنی جانب سے وفاداری اور محبت کے تقاضے پورے کرتے رہتے۔ شاعر کا یہ کہنا ہے کہ چاہے دوسرا شخص وفادار ہو یا نہ ہو، انہوں نے اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کرنی ہے کہ یہ رشتہ قائم رہے۔ شاعر نے محبت اور وفاداری کے جذبات کو نہایت سادگی اور فصاحت کے ساتھ پیش کیا ہے، اور اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ محبت میں وفاداری کا ہونا ضروری ہے۔ انسان کو اپنی طرف سے تو وفاداری کے تقاضے پورے کرنے چاہیے، چاہے دوسرا شخص وفادار ہو یا نہ ہو۔ یہاں پاس وفا سے مراد وفاداری کی قدر کرنا یا وفاداری کا بھرم رکھنا، اسے پورا کرنا، مستقل طور پر نبھاتے جانا۔ اس کے علاوہ مزید یہ کہ یہ شعر مقطع کا بھی شعر ہے، کیونکہ اس میں شاعر نے اپنا تخلص سے استعمال کیا ہے۔ شعر کا بنیادی نقطہ وفاداری اور محبت کا اس انداز میں ہے کہ خود اپنی طرف سے ان جذبات کو نبھاتے رہنے کی کوشش کرتی رہنی چاہیے، چاہے کوئی شخص وفادار ہو یا نہ ہو۔ اسی کے ساتھ آج کا یہ لیکچر یہیں تمام ہوتا ہے۔